अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कहानी या नावल सुनने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली मज़ीद इंटरेस्टिंग कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। पीर कामिल उमैरा अहमद किस्त नंबर 10। जलाल ने इसके सवाल का जवाब देने की बजाय इससे कहा, इमामा बैठ जाओ। पूरा पेन डोला बॉक्स खुल गया था मेरे सामने। अगर मैं तुम्हारी सूरत हाल का अंदाज़ा नहीं कर सकता तो तुम भी मेरी पोजीशन नहीं समझ सकती। इमामा इससे कुछ फासले पर रखी बेंच पर बैठ गई। मेरे वालिदैन कभी गैर मुस्लिम लड़की से मेरी शादी नहीं करेंगे, कताए नज़र इसके कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ या नहीं। जलाल, मैं गैर मुस्लिम नहीं हूँ, तुम अब नहीं हो मगर पहले तो थी, और तुम्हारा ख़ानदान। मैं इन दोनों चीज़ों के बारे में कुछ नहीं कर सकती, इमामा ने बेबसी से कहा। जलाल ने जवाब में कुछ नहीं कहा। कुछ देर वो दोनों खामोश रहे। क्या आप अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी के बगैर मुझसे शादी नहीं कर सकते? कुछ देर बाद इमामा ने कहा, ये बहुत बड़ा कदम होगा। जलाल ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, और बिलफ़र्ज़ मैं ये काम करने का सोच लूँ तो भी नहीं कर सकता। तुम्हारी तरह मैं भी अपने पेरेंट्स पर डिपेंडेड हूँ। जलाल ने अपनी मजबूरी बताई। मगर आप हाउस जॉब कर रहे हैं और चंद सालों बाद इस्टेब्लिश हो जाएंगे, इमामा ने कहा। मैं हाउस जॉब के बाद स्पेशलाइजेशन के लिए बाहर जाना चाहता हूँ, और ये मेरे पेरेंट्स की माली मदद की बगैर नहीं हो सकता। स्पेशलाइजेशन के बाद ही मैं वापस आकर अपनी प्रैक्टिस स्टेब्लिश कर सकता हूँ। 3-4 साल अपनी स्टडीज़ ख़त्म करने में भी लग जाएंगे। जलाल ने इसे याद दिलाया। फिर इमामा ने इसे मायूसी से देखा। फिर ये कि मुझे सोचने का वक्त दो, शायद मैं कोई रास्ता निकाल सकूं। मैं तुम्हें छोड़ना नहीं चाहता, मगर मैं अपना करियर भी ख़राब नहीं कर सकता। मेरा प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। जो कुछ है माँ बाप का है, और वो अपनी सारी जमा पूंजी मुझ पर खर्च कर रहे हैं, ये सोच कर कि मैं कल को इनके लिए कुछ करूँगा। वो बात करते करते रुका। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम्हारे वालिदैन अपनी मर्ज़ी से तुम्हारी शादी मुझसे कर दें? इस सूरत में कम से कम मेरे वालिदैन को ये एतराज़ तो नहीं होगा कि तुमने अपने वालिदैन की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इन्हें बताए बगैर मुझसे शादी की। वो जलाल का चेहरा देखने लगी। मैं नहीं जानती ऐसा हो सकता है या नहीं। मैं कुछ भी नहीं कह सकती। वो मेरी बात मानेंगे या नहीं। इमामा ने कुछ मायूसी के आलम में बात अधूरी छोड़ दी। जलाल बात मुकम्मल होने का इंतज़ार करता रहा। मेरी फैमिली में आज तक किसी लड़की ने अपनी मर्ज़ी से बाहर किसी लड़की से शादी नहीं की, इसलिए मैं ये नहीं बता सकती कि इनका रद्द-ए-अमल क्या होगा। मगर मैं ये ज़रूर बता सकती हूँ कि इनका रद्द-ए-अमल बहुत बुरा होगा, बहुत बुरा। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन मुझे ये इजाज़त नहीं दे सकते कि मैं इतना बड़ा कदम उठाऊँ। आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि मेरे बाबा को कितनी शर्मिंदगी और बेइज्जती का सामना करना पड़ेगा। सिर्फ मेरे लिए तो वो सब कुछ नहीं बदल देंगे। अगर मुझे अपनी फैमिली से मदद की तवक्को होती तो मैं घर से बाहर सहारों की तलाश में होती, ना ही आपसे इस तरह मदद मांग रही होती। देसी लहजे में अपनी आवाज़ की लर्जिश पर काबू पाते हुए इसने जलाल से कहा, इमामा मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मेरे पेरेंट्स भी बात नहीं टालेंगे, समझाने के लिए कुछ वक्त लगेगा, मगर मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मैं इन्हें मना लूँगा। तुम ठीक कहती हो कि मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए। वो पुरजोश मगर उलझे हुए अंदाज में इससे कह रहा था। इमामा को अजीब से इससे धरास हुई। इसे जलाल से यही तवक्को थी। इमामा ने सोचा, मेरा इंतखाब गलत नहीं है। ये अहमकाना तजवीज़ अजरत के अलावा किसी दूसरे की हो ही नहीं सकती। इसे एहसास नहीं है कि अभी मैं पढ़ रही हूँ। इमामा ने अपनी भाभी से कहा, नहीं अजरत नहीं, या इसके घर वालों ने ऐसा कोई मुतालबा नहीं किया। बाबा खुद तुम्हारी शादी करना चाह रहे थे। इमामा की भाभी ने रसानियत से जवाब दिया। बाबा ने कहा, मुझे यकीन नहीं आ रहा, जब मैंने मेडिकल में एडमिशन लिया था तब आप इनका दूर दूर तक ऐसा कोई ख्याल नहीं था। वो तो इनका अजीम से भी यही कहते थे कि वो मेरे हाउस जॉब के बाद ही मेरी शादी करेंगे। फिर अब अचानक क्या हुआ? इमामा ने बेयकीनी से कहा, कोई दबाव होगा, मगर मुझे तो अम्मी ने यही बताया था कि ये बाबा की ख्वाहिश थी। भाभी ने कहा, आप इन्हें बता दें कि मुझे हाउस जॉब से पहले शादी नहीं करनी। ठीक है, मैं तुम्हारी बात इन तक पहुंचा दूंगी, मगर बेहतर है तुम इस सिलसिले में खुद बाबा से बात करो। भाभी ने इसे मशवरा दिया। भाभी कमरे से जाने के बाद भी वो कुछ परेशानी से वहीं बैठी रही। ये इतला इतनी अचानक और गैर मुतवक्का थी कि इसके पैरों के नीचे से मुहावरता नहीं, हकीकतन ज़मीन निकल गई थी। वो मुतमईन थी कि इसकी हाउस जॉब तक इसकी शादी का मसला ज़ेर बहस नहीं आएगा, और हाउस जॉब करने के बाद वो इस काबिल हो जाएगी ये ख़ुद को सपोर्ट कर सकेगी या अपनी जलाल से शादी के बारे में फ़ैसला कर सके। तब तक जलाल भी अपनी हाउस जॉब मुकम्मल करके सेट हो जाता, और इन दोनों के लिए किसी किस्म का कोई मसला खड़ा नहीं होता। मगर अब अचानक इसके घर वाले इसकी शादी की बात कर रहे थे।
आखिर क्यों? नहीं, अजरत और इसके घर वालों ने मुझसे इस तरह का कोई मुतालबा नहीं किया, मैंने खुद इनसे बात की है। इस रात वो हाशिम मुबीन के कमरे में मौजूद थी। इसकी इस्तग़फ़ार पर हाशिम मुबीन ने बड़े इत्मीनान के साथ कहा, बात भी कर ली है, आप मुझसे पूछे बगैर किस तरह मेरी शादी अरेंज कर सकते हैं? इमामा ने बेयकीनी से कहा। हाशिम मुबीन ने कुछ संजीदगी से इसे देखा। ये निस्बत तुम्हारी मर्जी से ही तय हुई थी, तुमसे पूछा गया था। उन्होंने जैसे इसे याद हानि कराई। मंगनी की बात और थी, शादी की बात और है। आपने मुझसे कहा था कि हाउस जॉब से पहले आप मेरी शादी नहीं करेंगे। इमामा ने इन्हें इनका वादा याद दिलाया। तुम्हें इस शादी पर एतराज़ क्यों है? क्या तुम अजरत को पसंद नहीं करती? बात पसंद या नापसंद की नहीं है। अपनी तालीम के दौरान मैं शादी नहीं करना चाहती। आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैं आई स्पेशलिस्ट बनना चाहती हूँ। इस तरह आप मेरी शादी कर देंगे तो मेरे सारे ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। बहुत सी लड़कियाँ शादी के बाद तालीम मुकम्मल करती हैं। तुम अपनी फैमिली में देखो कितनी। हाशिम मुबीन ने इसे समझाने की कोशिश की। इमामा ने इनकी बात काट ली। वो लड़कियाँ बहुत ज़हीन और काबिल होती होंगी, मैं नहीं हूँ। मैं एक वक्त में एक ही काम कर सकती हूँ। मैं अजीम भाई से बात कर चुका हूँ, वो तो तारीख तय करने के लिए आने वाले हैं। हाशिम मुबीन ने इसे कहा, आप मेरी सारी मेहनत को ज़ाया कर रहे हैं। अगर आपको मेरे साथ यही करना था तो आपको चाहिए था कि आप इस तरह का कोई वादा ही ना करते। इमामा ने इनकी बात पर नाराज़गी से कहा, जब मैंने तुमसे वादा किया था तब की बात और थी, तब हालात और थे। अब इमामा ने इनकी बात काटी। अब क्या बदल गया है? हालात में कौन सी तब्दीली आई है जो आप मेरे साथ ये सलूक कर रहे हैं? मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि अजरत तुम्हारी तालीम में तुम्हारे साथ पूरा ताउन करेगा, वो तुम्हें किसी चीज़ से मना नहीं करेगा। हाशिम मुबीन ने इसकी बात का जवाब देते हुए कहा, बाबा मुझे अजरत के साथ ताउन की ज़रूरत नहीं है, मुझे आपके ताउन की ज़रूरत है। आप मुझे मेरी तालीम मुकम्मल करने दें। इमामा ने इस बार कदरे मुल्तजियाना अंदाज में कहा, इमामा तुम फजूल ज़िद कर रही हो, मैं वही करूँगा जो मैं तय कर चुका हूँ। हाशिम मुबीन ने दो टोक अंदाज में कहा, मैं ज़िद नहीं कर रही, दरख्वास्त कर रही हूँ। बाबा प्लीज़, मैं अभी अजरत से शादी नहीं करना चाहती। इसने एक बार फिर मुल्तजियाना अंदाज में कहा, तुम्हारी निस्बत को 4 साल होने वाले हैं और ये एक बहुत लंबा अरसा होता है। अगर उन्होंने खुद कुछ अरसे के बाद किसी न किसी वजह से मंगनी तोड़ दी तो कोई बात नहीं, कोई क़यामत नहीं आएगी। वो मंगनी तोड़ना चाहें तो तोड़ दें, बल्कि अभी तोड़ दें। तुम्हें इस शर्मिंदगी और बेइज्जती का एहसास नहीं है जिसका सामना हमें करना पड़ेगा। कैसी शर्मिंदगी बाबा? ये इन लोगों का अपना फैसला होगा, इसमें हमारी तो कोई गलती नहीं होगी। इसने इन्हें कायल करने की कोशिश की। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है या फिर तुम अक्ल से पैदल हो? हाशिम मुबीन ने इसे झगड़ते हुए कहा, बाबा कुछ नहीं होगा, लोग 2-4 दिन बातें करेंगे फिर सब कुछ भूल जाएंगे। आप इस बारे में खामखा परेशान हो रहे हैं। इमामा ने कदरे बेफिक्री और लापरवाही से कहा, तुम इस वक्त बहुत फजूल बातें कर रही हो, फिलहाल तुम यहाँ से जाओ। हाशिम मुबीन ने नागवारी से इसे देखते हुए कहा। इमामा बादल नाख्वास्ता वहाँ से चली गई, मगर इस रात वो खासी परेशान रही। अगले दिन वो वापस लाहौर चली आई। हाशिम मुबीन ने इससे इस सिलसिले में दोबारा बात नहीं की। लाहौर आकर वो कदरे मुतमईन हो गई और हर ख्याल को जहन से झटकते हुए अपने इम्तिहान की तैयारी में मसरूफ़ हो गई। हाशिम मुबीन ने इस वाक़े को जहन से नहीं निकाला था। वो एक मोहतात तबीयत के इंसान थे। वो इमामा के बारे में पहली बार और इस तशवीश में मुब्तला हुए थे जब स्कूल में तहरीम के साथ झगड़े वाला वाक़या पेश आया था। अगरचे वो कोई ऐसा गैर मामूली वाक़या नहीं था, मगर इस वाक़े के बाद उन्होंने एहतियाती तदाबीर के तौर पर इमामा की निस्बत असद से तय कर दी थी। इनका ख्याल था कि इस तरह इसका जहन एक नए रिश्ते की जाने मजबूल हो जाएगा और अगर इसके जहन में कोई शुबा या सवाल पैदा हुआ भी तो इसका नए ताल्लुक़ के बाद वो इस बारे में ज़्यादा तरद्दुद नहीं करेगी। इनका ये ख्याल और अंदाज़ा सही साबित हुआ था। इमामा का ज़हन वाकई तहरीम की तरफ से हट गया था। अजरत में वो पहले भी कुछ दिलचस्पी लेती थी, मगर इस ताल्लुक़ के कायम होने के बाद इस दिलचस्पी में इजाफा हो गया था। हाशिम ने इसे बहुत मुतमईन और मगन देखा था। वो पहले ही की तरह तमाम मजहबी सरगर्मियों में दिलचस्पी लेती थी, मगर इस बार जो कुछ वसीम ने इन्हें बताया था इसने इनके पैरों के नीचे से ज़मीन निकाल दी थी। वो फौरी तौर पर ये नहीं जान सके, मगर इन्हें ये ज़रूर इल्म हो गया कि इमामा के अकायद और नज़रियात में खासी तब्दीली आ चुकी है और ये ना सिर्फ इनके लिए बल्कि इनके पूरे ख़ानदान के लिए तशवीश का बायस था। वो अपनी बड़ी बेटियों की तरह इसे भी आला तालीम दिलवाना चाहते थे और ये भी इसके लिए अहम था कि इसे शादी के बाद ख़ानदान ही जाना था। वो ख़ानदान बहुत तालीम याफ्ता था। खुद इनका होने वाला दामाद अशरत भी इमामा को आला तालीम याफ्ता देखना चाहता था। हाशिम मुबीन के लिए इसकी तालीम का सिलसिला मुनक़ता करके इसे घर बिठा लेना आसान नहीं था।
کیونکہ اس صورت میں اسے عظیم مبین کو بھی اس کی وجہ بتانی پڑتی، اور امامہ سے سخت ناراض ہونے کے باوجود وہ نہیں چاہتے تھے کہ عظیم مبین اور ان کا خاندان امامہ کے ان بدلے ہوئے عقائد کے بارے میں جان کر برگشتہ اور بدظن ہو، اور پھر شادی کے بعد وہ اجرت کے ساتھ بری زندگی گزارے۔ انہوں نے ایک طرف اپنے گھر والوں کو اس بات کو راز رکھنے کی تاکید کی، تو دوسری طرف امامہ کی منت سماجت پر اسے اپنی تعلیم جاری۔ امامہ صبیحہ کے لیکچر اٹینڈ کرنے اور اس کے وہاں جانے یا جلال سے ملنے کے معاملے میں اس قدر رکھنے کی اجازت دے دی محتاط تھی کہ اس کا یہ میل جول ان لوگوں کی نظروں میں نہیں آ سکا۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ وہ جویریہ اور رابعہ کو بھی ہر چیز کے بارے میں اندھیرے میں رکھے ہوئے، ورنہ اس کے بارے میں ضرور کوئی نہ کوئی خبر ادھر ادھر گردش کرتی اور ہاشم بین تک بھی جا پہنچتی، مگر ایسا نہیں ہوا۔ ہاشم بین اس کی طرف مطمئن ہو گئے تھے، مگر امامہ کے اندر آنے والی ان تبدیلیوں نے انہیں تشویش میں مبتلا کر دیا تھا۔ ان کے دماغ میں جو واحد حل آیا تھا وہ اس کی شادی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ اس کی شادی کر دینے سے وہ خود امامہ کی ذمہ داری میں مکمل طور پر آزاد ہو جائیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اس طرح اچانک اس کی شادی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ جلال، میرے پیرنٹس اجرت سے میری شادی کر دینا چاہتے ہیں۔ لاہور آنے کے بعد امامہ نے سب سے پہلے جلال سے ملاقات کی تھی، مگر تم تو کہہ رہی تھی کہ وہ تمہارے ہاؤس ڈراپ تک تمہاری شادی نہیں کریں گے۔ جلال نے کہا، وہ ایسا ہی کہتے تھے، مگر اب وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی تعلیم شادی کے بعد بھی جاری رکھ سکتی ہوں۔ اجرت لاہور میں گھر لے لے گا تو میں زیادہ آسانی سے اپنی تعلیم مکمل کر سکوں گی۔ جلال اس کے چہرے سے اس کی پریشانی کا اندازہ کر سکتا تھا۔ جلال بھی یکدم فکر مند ہو گیا۔ جلال، میں اجرت سے شادی نہیں کر سکتی، میں کسی صورت اجرت سے شادی نہیں کر سکتی، وہ بڑبڑائی۔ پھر تم اپنے پیرنٹس کو صاف صاف بتا دو۔ جلال نے یکدم کسی فیصلے پر پہنچتے ہوئے کہا، کیا بتا دوں؟ یہی کہ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو۔ اب آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ کس طرح ریئیکٹ کریں گے۔ مجھے انہیں پھر سب کچھ ہی بتانا پڑے گا۔ وہ بات کرتے کرتے کچھ سوچنے لگے۔ جلال، آپ اپنے پیرنٹس سے میرے سلسلے میں بات کریں، آپ انہیں میرے بارے میں بتائیں۔ اگر میرے پیرنٹس نے مجھ پر اور دباؤ ڈالا تو پھر مجھے پتہ گھر چھوڑنا پڑے گا، پھر مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ امامہ، میں اپنے پیرنٹس سے بات کروں گا، وہ رضامند ہو جائیں گے، میں جانتا ہوں میں انہیں منا سکتا ہوں۔ جلال نے اسے یقین دلایا۔ پوری گفتگو کے دوران پہلی بار امامہ کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری۔ اگلے چند ہفتے وہ اپنے پیپرز کے سلسلے میں مصروف رہے۔ جلال سے بات نہ ہو سکی۔ آخری پیپر والے دن وسیم اسے لینے کے لیے لاہور آ گیا تھا۔ وہ اسے وہاں یوں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وسیم، میں ابھی تو نہیں جا سکتی، آج تو میں پیپر سے فارغ ہوئی ہوں، مجھے بھی یہاں کچھ کام ہے، میں کل تک یہیں ہوں، اپنے دوست کے ہاں ٹھہر جاتا ہوں جب تک تم اپنے کام نپٹا لو، پھر اکٹھے چلیں گے۔ وسیم نے اس کے لیے مدافعت کا آخری راستہ بھی بند کر دیا۔ میں چلتی ہوں تمہارے ساتھ، امامہ نے کچھ بے دلی سے فیصلہ کرتے ہوئے کہا۔ اسے اندازہ تھا کہ وسیم اسے ساتھ لے کر ہی جائے گا۔ تم اپنی چیزیں پیک کر لو، اب تم ساری چھٹیاں وہاں گزار کر ہی آنا، ایسے واپس مڑتے دیکھ کر وسیم نے کہا۔ اس نے سر ہلا دیا، مگر اس کا اپنی تمام چیزیں پیک کرنے کا، اسلام آباد میں ساری چھٹیاں گزارنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس نے طے کیا تھا کہ وہ چند دن وہاں گزار کر کسی نہ کسی بہانے سے واپس لاہور آ جائے گی، اور یہی اس کی غلط فہمی تھی۔ رات کے کھانے پر وہ سب گھر والوں کے ساتھ کھانا کھا رہی تھی اور سب کچھ گپیوں میں مصروف تھے۔ پیپرز کیسے ہوئے تمہارے؟ ہاشم بی نے کھانا کھاتے ہوئے اسے پوچھا۔ بہت اچھے ہوئے، ہمیشہ کی طرح، اس نے چاول کا چمچ منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ ویری گڈ، چلو پیپرز کی ٹینشن تو ختم ہوئی، اب تم کل سے اپنی شاپنگ شروع کر دو۔ امامہ نے حیرانی سے انہیں دیکھا۔ شاپنگ؟ کیسی شاپنگ؟ فرنیچر کی، اور جویلر کے پاس پہلے چلے جانا تم لوگ، باقی چیزیں تو آہستہ آہستہ ہوتی رہیں گی۔ ہاشم بی نے اس کے سوال کا جواب دینے کے بجائے اس بار اپنی بیوی سے کہا۔ بابا، مگر کس لیے؟ امامہ نے ایک بار پھر پوچھا۔ تمہاری امی نے بتایا نہیں تمہیں کہ ہم نے تمہاری شادی کی تاریخ طے کر دی ہے؟ امامہ کے ہاتھ سے چمچ چھوٹ کر پلیٹ میں جا گرا۔ ایک لمحے کے لیے اس کا رنگ فک ہو گیا۔ میری شادی کی تاریخ؟ اس نے بے یقینی سے باری باری سلمیٰ اور ہاشم کو دیکھا، جو اس کے تاثرات پر حیران نظر آ رہے تھے۔ ہاں، تمہاری شادی کی تاریخ، ہاشم بی نے کہا۔ یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ مجھ سے پوچھے بغیر، مجھے بتائے بغیر؟ رونق چہرے کے ساتھ انہیں دیکھ رہی تھی۔ تم سے پچھلی دفعہ بات ہوئی تھی اس سلسلے میں۔ ہاشم بین یکدم سنجیدہ ہو گئے۔ اور میں نے انکار کر دیا تھا۔ میں؟ ہاشم بی نے اسے بات مکمل نہیں کرنے دی۔ میں نے تمہیں بتا دیا تھا کہ مجھے تمہارے انکار کی کوئی پرواہ نہیں ہے، میں اجرت کے گھر والوں سے بات کر چکا ہوں، ہاشم بی نے تیز آواز میں کہا۔ ڈائننگ ٹیبل پر یکدم خاموشی چھا گئی، کوئی بھی کھانا نہیں کھا رہا تھا۔ امامہ یکدم اپنی کرسی سے کھڑی ہو گئی۔ آئی ایم سوری بابا، میں اجرت سے ابھی شادی نہیں کر سکتی۔ آپ نے یہ شادی طے کی ہے، آپ ان سے بات کر کے
اسے مطلوع کر دے ورنہ میں خود ان سے بات کر لوں گی۔ ہاشم مبین کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ تم اسد شادی کرو گی اور اس تاریخ کو جو میں نے طے کی ہے، تم نے سنا، بے اختیار جلائے۔ اٹس ناٹ فیئر۔ امامہ نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، اب تم مجھے یہ بتاؤ گی کہ کیا فیئر ہے اور کیا نہیں؟ تم بتاؤ گی مجھے۔ ہاشم مبین کو اس کی بات پر اور غصہ آیا۔ بابا، جب میں نے آپ سے کہا تھا کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی تو آپ زبردستی کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ امامہ بے اختیار رونے لگی۔ کر رہا ہوں زبردستی، پھر بھی حق رکھتا ہوں، وہ چلائی۔ امامہ اس بار کچھ کہنے کی بجائے ہونٹ بیچتے ہوئے سرخ چہرے کے ساتھ تیزی سے ڈرائنگ روم سے نکل آئی۔ میں اس سے بات کرتی ہوں، آپ پلیز کھانا کھائیں، اتنا غصہ نہ کریں، وہ جذباتی ہے اور کچھ نہیں، سلمیٰ نے ہاشم مبین سے کہا اور خود وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم دفع ہو جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ۔ اس نے تیزی سے وسیم کے پاس جا کر اسے دھکا دینے کی کوشش کی۔ وہ پیچھے ہٹ گیا۔ کیوں؟ میں نے کیا کیا ہے؟ جھوٹ بول کر، دھوکہ دے کر تم مجھے یہاں لے آئے ہو۔ مجھے اگر لاہور میں ہی پتہ چل جاتا کہ تم اس لیے مجھے اسلام آباد لا رہے ہو تو میں کبھی یہاں نہ آتی۔ وہ دھاری، میں نے وہی کیا جو مجھے بابا نے کہا تھا۔ بابا نے کہا تھا میں تمہیں نہ بتاؤں۔ وسیم نے وضاحت پیش کرنے کی کوشش کی۔ پھر تم یہاں میرے پاس کیوں آئے ہو؟ بابا کے پاس جاؤ، ان کے پاس بیٹھو، بس یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ وہ وسیم ہونٹ بیچتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا، پھر کچھ کہے بنا وہاں سے نکل گیا۔ امامہ اپنے کمرے میں جا کر کمرے میں بیٹھ گئی۔ اس وقت اس کے پیروں سے صحیح معنوں میں زمین نکل چکی تھی۔ یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے گھر والے اس کے ساتھ اس طرح کر سکتے ہیں۔ اتنے قدامت پرست یا کٹر نہیں تھے جتنے وہ اس وقت ہو گئے تھے۔ اسے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب اس کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ مجھے اس صورتحال کا سامنا کرنا ہے، مجھے ہمت نہیں ہارنی، مجھے کسی نہ کسی طرح فوری طور پر جلال سے کانٹیکٹ کرنا ہے۔ وہ یقیناً اب تک اپنے پیرنٹس سے بات کر چکا ہوگا، اس سے بات کر کے کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔ وہ بے چینی سے کمرے میں ٹہلتے ہوئے سوچتی رہی۔ اس کے کمرے میں دوبارہ کوئی نہیں آیا۔ رات 12 بجے کے بعد وہ اپنے کمرے سے نکلی۔ وہ جانتی تھی اس وقت تک سب سونے کے لیے جا چکے ہوں گے۔ اس نے جلال کے گھر کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ فون کسی نے نہیں اٹھایا۔ اس نے یک کے بعد دیگرے کئی بار نمبر ملایا۔ آدھے گھنٹے تک اسی طرح کالز کرتے رہنے کے بعد اس نے مایوسی کے ساتھ فون رکھ دیا۔ وہ جویریہ ہیں، رابعہ کو فون نہیں کر سکتی تھی۔ وہ دونوں اس وقت ہاسٹل میں ہوں گے۔ کچھ دیر سوچتے رہنے کے بعد اس نے صبیحہ کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ اس کے والد نے فون اٹھایا۔ بیٹا، صبیحہ تو پشاور گئی ہوئی ہے اپنی امی کے ساتھ، صبیحہ کے والد نے امامہ کو بتایا۔ پشاور؟ امامہ کے دل کی دھڑکن رک گئی۔ اس کے کزن کی شادی ہے، وہ لوگ ذرا پہلے چلے گئے ہیں، میں بھی کل چلا جاؤں گا، اس کے والد نے بتایا۔ کوئی پیغام ہو تو آپ مجھے دے دیں، میں صبیحہ کو پہنچا دوں گا۔ نہیں شکریہ انکل، وہ ان کے ساتھ اس سارے معاملے میں کیا بات کر سکتی تھی۔ اس نے فون رکھ دیا۔ اس کی ڈپریشن میں اضافہ ہونے لگا۔ اگر میرا جلال سے کانٹیکٹ نہ ہوا تو اس کا دل پھر ڈوبنے لگا۔ ایک بار پھر اس نے جلال کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا اور تب ہی کسی نے اس کے ہاتھ سے ریسیور لے لیا۔ وہ سن ہو گئی تھی۔ ہاشم مبین اس کے پیچھے کھڑے تھے۔ کس کو فون کر رہی ہو؟ ان کے لہجے میں بے حد ٹھہراؤ تھا۔ کون سی دوست ہے یہ تمہاری جس کو تم اس وقت فون کر رہی ہو؟ انہوں نے درست لہجے میں امامہ سے پوچھا۔ زینب۔ فون کی اسکرین پر زینب کا نمبر تھا اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ ہاشم مبین کو زینب پر کسی قسم کا شک ہو اور وہ جلال تک جا پہنچے، اس لیے اس نے ان کے استغفار پر جلدی سے اس کا نام بتا دیا۔ کس لیے کر رہی ہو؟ میں اس کے ذریعے جویریہ تک ایک پیغام پہنچانا چاہتی ہوں، اس نے تحمل سے کہا۔ تم مجھے وہ پیغام دے دو، میں جویریہ تک پہنچا دوں گا، بلکہ ذاتی طور پر خود لاہور دے کر آؤں گا۔ امامہ، مجھے صاف صاف بتاؤ، کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو تم؟ انہوں نے کسی تہمید کے بغیر اچانک اس سے پوچھا۔ وہ انہیں کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر اس نے کہا۔ ہاشم مبین دم بخود رہ گئے۔ کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو؟ انہوں نے بے یقینی سے اپنا جملہ دہرایا۔ ماما نے پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاشم مبین نے بے اختیار اس کے چہرے پر تھپڑ کھینچ مارا۔ مجھے اس بات کا اندیشہ تھا تم سے، مجھے اس بات کا اندیشہ تھا۔ وہ غصے میں تنتنا سے گئے۔ امامہ گم سم اپنے گال پر ہاتھ رکھے انہیں دیکھ رہی تھی۔ یہ پہلا تھپڑ تھا جو ہاشم مبین نے اس کی زندگی میں اسے مارا تھا اور امامہ کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ تھپڑ اسے مارا گیا تھا۔ وہ ہاشم مبین کی سب سے لاڈلی بیٹی تھی، پھر بھی انہوں نے اس کے گالوں پر آنسو بہہ نکلے تھے۔ اجرت کے علاوہ میں تمہاری شادی کہیں اور نہیں ہونے دوں گا۔ تم اگر کسی اور لڑکے میں انٹرسٹڈ ہو بھی تو اسے اب بھی اور اسی وقت بھول جاؤ۔ میں کبھی تمہاری شادی کہیں اور نہیں ہونے دوں گا۔ اپنے کمرے میں چلی جاؤ اور دوبارہ اگر میں نے تمہیں فون کے پاس دیکھا تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔
वो इसी तरह गाल पर हाथ रखे मैकेनिकी अंदाज में चलते हुए अपने कमरे में आ गए। अपने कमरे में आकर वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगे। क्या बाबा मुझे मुझे इस तरह मार सकते हैं? इसे यकीन नहीं आ रहा था। बहुत देर तक इसी तरह रोते रहने के बाद इसके आंसू खुद बहुत खुश्क होने लगे। वो उठकर इस तरह के आलम में अपने कमरे की खिड़की की तरफ आ गई। अली ज़हनी के आलम में बंद खिड़कियों के शीशे से बाहर देखने लगी। नीचे इसके घर का लॉन नजर आ रहा था। फिर लाशौरी तौर पर इसकी नज़र दूसरे घर पर पड़ी। वो सलार का घर था। इसका कमरा निचले मंजिल पर था। दूर से कुछ भी वाज़ा नजर नहीं आ रहा था। इसके बावजूद वो इसके घर में एक दफ़ा जाने के बाद इसकी लोकेशन और कमरे में फिरने वाले के हुलिये और जिसामत से अंदाज़ा लगा सकती थी कि वो सलार के अलावा कोई और नहीं हो सकता था। इसके जहन में एक झमाका हुआ, हाँ ये शख्स मेरी मदद कर सकता है अगर मैं इसे सारी सूरत हाल बता दूं और इससे कहूं कि लाहौर जाकर जलाल से रब्ता करे तो मेरा मसला हल हो सकता है। अगर इससे रब्ता कैसे? इसके जहन में एकदम इसकी गाड़ी के पीछे शीशे पर लिखा हुआ इसका मोबाइल नंबर और नाम याद आया। इसने जहन में मोबाइल नंबर को दोहराए से कोई दिक्कत नहीं हुई। कागज़ का एक टुकड़ा लेकर इसने एहतियात के तौर पर इस नंबर को लिख लिया। 3 बजे के करीब वो आहिस्ता आहिस्ता एक बार फिर लाउंज में आ गई और इसने वो नंबर डायल करना शुरू कर दिया। सलार ने नींद में अपने मोबाइल की पीम सुनी। जब लगातार मोबाइल बजता रहा तो इसने आंखें खोल दी और कदरे नागवारी के आलम में बेड साइड टेबल को डिडोलते हुए मोबाइल उठाया। हेलो, इमामा ने सलार की आवाज़ पहचान ली थी। वो फौरी तौर पर कुछ नहीं बोल सकी। हेलो, इसकी खवाबीदा आवाज़ दोबारा सुनाई दी। सलार, इसने इसका नाम लिया। बोल रहा हूँ, उसने इसी खवाबीदा आवाज़ में कहा। मैं इमामा बोल रही हूँ। वो कहने वाला था, कौन इमामा? मैं किसी इमामा को नहीं जानता, मगर इसके दिमाग ने करंट की तरह इसके सिग्नल दिया था। इसने बेख्तियार आंखें खोल दी। वो नाम के साथ इसकी आवाज़ को भी पहचान चुका था। प्लीज़ देखने या सुनने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ढेर सारे कमेंट करें। अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसी लगी भी कमेंट करके बताएगा। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। मिलते हैं अगली किस्त के साथ। अल्लाह हाफिज़।